अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। आप देख रहे हैं पसे पर्दा और मैं हूं नादिया नकी। इंतखाबात की गहमा गहमी का आगाज़ हो चुका है कराची के मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट से। तो आपने हमारे प्रोग्राम्स भी देखे होंगे, हमारे दूसरे जो मोहतरम एंकर्स हैं, जर्नलिस्ट हैं, वो भी मुख्तलिफ सूबों के डिस्ट्रिक्ट वाइज, हलकों वाइज आप तक वो सारी ख़बरें पहुँचा रहे हैं कि किस तरह से अवामी राब्ता मुहिम का आगाज़ हो चुका है मुख्तलिफ सियासी जमातों की तरफ से। और अगर हम सिंध का जायज़ा लें तो सिंध में बिलावल भुट्टो जरदारी साहब जो हैं वो कराची से निकले थे एंड ऑल द वे ही इज़ गोइंग सक्खर पे इनकी ये रैली ख़त्म होगी, जिसके बाद फिर वो दीगर सूबों का दौरा भी शुरू कर देंगे। इसके साथ साथ हमने ये भी देखा कि इमरान खान साहब कराची के मुख्तसर दौरे पर भी आए हुए हैं। इंतखाबी मुहिम वो भी बखूबी जो है वो कर रहे हैं। यहाँ कराची में भी बिज़नेस कम्यूनिटी से भी उनकी मुलाकात हुई, आवाम से भी वो मुख्तलिफ़ जगहों पर जाकर आज ख़िताब भी करेंगे। और शहबाज शरीफ साहब का अगर मैं ज़िक्र करूँ तो NA 132 से उन्होंने इंतखाबी मुहिम का आगाज़ किया। बट मोर दैन द इलेक्शन कैंपेन दीज डेज़ ज़ाहिर है लाहौर में जो बारिश हुई और उसकी जो लाहौर की जो डेवलपमेंट की कलई खुली, उसके बाद न सिर्फ उनके मुखालफीन बल्कि दीगर लाहौर के रहने वाले भी ये सवाल कर रहे हैं। ऐसे में शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो तनकीद का निशाना बना रहे हैं केयर टेकर सेटअप को, और कहते हैं कि निगरां सेटअप ने सही तौर पर वो मुरतब नहीं किया। वो एक प्लान जो कि वो बतौर वज़ीर आला हमेशा मानसून के पेश नज़र किया करते थे। मुत्तहदा मजलिस अमल की मौलाना फजलुर रहमान साहब की भी आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, जिसमें उन्होंने बताया कि उनके दीगर कायदीन जो हैं वो पूरे सूबों का अब दौरा शुरू कर रहे हैं और उसके बाद किस तरह से उनके लीडर्स जो है वो वेरियस एरियाज़ के अंदर जाकर अपनी आवाम से इंतखाबी मुहिम का आगाज़ करेंगे। लेकिन इस सब के साथ साथ इस वक्त जो सबकी नज़र है वो इंतखाबात 2018 पर तो है ही, लेकिन जुमे की तरफ ज़रूर लगी हुई है कि जुमे को फ़ैसला आना है। नवाज़ शरीफ साहब और मरियम साहिबा के हवाले से जो एवनफील्ड रेफरेंस केस है और जुमे के हवाले से बड़ी ख़बरें भी आजकल सरगर्म हैं। आज बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का भी जो बयान था सिंध में जो वो मुख्तलिफ़ जगहों पर जाकर कर रहे हैं ख़िताब, उसमें उन्होंने ये कहा था कि नून लीग को जो है वो मैदान से बाहर नहीं होना चाहिए है और किसी किस्म की कठपुतली हुकूमत को वो बर्दाश्त नहीं करेंगे। साथ साथ आपको ये भी बताते चलें कि इंतखाबात से कबल जो मुख्तलिफ पोल्स और सर्वे सामने आते हैं उनमें से 3 इदारों के सर्वे अब जो लेटेस्ट हैं वो आज ही रिलीज़ हुए हैं, जिसमें गैलप भी है और इसके अलावा और दीगर सर्वेस भी सामने आए हैं, प्लस कंसल्टेंट के भी आए हैं और एक और इदारा है उनकी तरफ से भी आए हैं, उसके भी रिज़ल्ट्स आपके सामने रखेंगे। इन्हीं तमाम बातों पर तज्ज़िया करने के लिए बड़े मोहतरम मेहमान मेरे साथ हैं, अपने अपने शोबे में अपनी अपनी जगह बड़ी अच्छी बहस भी करते हैं और अच्छा एनालिसिस भी देते हैं। रिजवान रज़ी साहब ने हमें ज्वाइन किया है लाहौर स्टूडियो में, अम्मार मसूद साहब ने इस्लामाबाद में, और इस्लामाबाद में ही बैरिस्टर मसरूर शाह भी हमारे साथ हैं। बेहद शुक्रिया आप तीनों मोहतरम मेहमान का। मैं गुफ्तगू का आगाज़ आपसे करूंगी रज़ी साहब। ये जो पहले सर्विस की तरफ आ जाते हैं, क्योंकि ये जो तीनों सर्विस के रिज़ल्ट सामने आए हैं उमूमी तौर पर मैं डिस्कस करूंगी, जिसमें उन्होंने ये कहा है कि अगर हम देखें तो नेशनल लेवल पर पाकिस्तान तहरीके इंसाफ गेन कर रहा है ग्राउंड, यानी अपनी पॉपुलैरिटी में भी लोगों का जो कहना है उसके हवाले से। लेकिन पंजाब में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की जो पॉपुलैरिटी है वो अभी तक बाकी है। गो के पाकिस्तान तहरीके इंसाफ ने जो गैप था बिटवीन PTI एंड PMLN उसको काफ़ी हद तक कम किया है। सिंध में बतदरीज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी लोगों की फेवरेट है, जबकि खैबर पख्तूनख्वा में अब तक जो पोल के नताइज हैं वो पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के हक़ में जाते हैं। बलोचिस्तान में ऐसे बड़ी इंटरेस्टिंग रिस्पोंडेंट्स की तादाद आई है जो कि सबसे ज़्यादा है इन केस ऑफ अनडिसाइसिव वोट्स ऑल्सो, और वो अपना माइंड ज़ाहिर है कि 25 जुलाई तक ही मेकअप कर सकेंगे। इन तमाम सर्विस को अगर हम इनके नताइज देखें रज़ी साहब, आप क्या समझते हैं कि इस पर सियासी जमातें पूरी तरह से इन्हिसार कर सकती हैं, या फिर ये एक बूस्ट के लिए उनके लिए काफ़ी होगा while they are electioneering? देखिए, कहा जाता है कि वोट आपका तासुब होता है। आप बहुत सारी कोशिश के बावजूद भी अपने तासुब से जान नहीं छुड़ा पाते। वो आपके कब्र की दीवारों तक आपका साथ देता है। इस मुहावरे को अगर हम थोड़ा सा आगे लेके चलें तो जो सर्वेज हैं मेरी भी नज़र से वो गुजरे हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है उसके ख़िलाफ़ एक कैंपेन है, उसके लीडर को डिस्क्वालीफाई किया गया, उनको सियासत से बाहर कर दिया गया, वो किसी पार्टी को हेड नहीं कर सकते।
लेकिन इसके बावजूद भी गैलप का भी और दूसरा सर्वे जो है वो ये सजेस्ट करते हैं कि उनका वोटर अभी तक अपनी लीडरशिप के साथ कमिटेड है और खड़ा हुआ है। ये एक हैरानकुन बात नहीं होनी चाहिए। जो मैंने पहले मुहावरा बोला है उसके हवाले से एक बात। दूसरी बात ये है कि पीटीआई ने इस पूरी कैंपेन को, जिसमें नवाज शरीफ साहब को निकाला गया था, उसको स्पीयर हेड किया। और अगर वो आप उनको 5 साल की उनकी परफॉर्मेंस के बारे में पूछें कि जी आपने 5 साल में क्या किया है, तो वो परफॉर्मेंस के टॉप ऑफ द लिस्ट ये गिनवाएंगे कि हमने नवाज शरीफ को डिस्क्वालीफाई करवाया है और उनकी सियासत का खात्मा किया है। लेकिन इसके बावजूद भी वो अगर आप बाई इलेक्शन के रिजल्ट देख लें, लाहौर के 120 जो पहले था 125 हो गया, उसके नताइज देख लें तो उन्होंने उसमें भी गेन किया है। विनिंग का गैप जो था वो कम हुआ है, लेकिन इतना नहीं हुआ कि वो सीट जीत पाते और वो अपना कुलसूम नवाज साहिबा को हरा पाते। तो ये एक चीज़ है और उसकी एक वजह और भी है जिसके ऊपर इस वक्त पाकिस्तान की सियासत के अंदर रिलाय किया जा रहा है। वो ये है कि आपका दुश्मन मेरा दोस्त, यानी ये जो छोटी छोटी पार्टियां रातों रात वजूद में लाई गई हैं या आई हैं, किसी ने क्रेन उठाई हुई है और किसी ने कुदाल उठाई हुई है, इन्होंने भी वहाँ से उन कॉन्स्टिट्यूएंसीज के अंदर जो हमने लोग बाई इलेक्शंस देखे हैं उनके अंदर एक अच्छी खासी तादाद वोटों की ली। यानी वो उनके वोट पीपल्स पार्टी जैसी मेन स्ट्रीम पार्टी से ज़्यादा थे, जमात इस्लामी से कई गुना ज़्यादा थे। तो इसका मतलब ये है कि ये भी एक फैक्टर ऐसा होगा जो कि आइंदा इलेक्शन के अंदर अपना एक किरदार अदा करेगा। तो जमा तफरीक करके पता नहीं क्या हो, लेकिन पुराना वोटर जो है, अगर हम, मुझे वो फिगर एग्जैक्टली याद है, तो 36 के ऊपर PMLN है और 24 के ऊपर पीटीआई है। और पीटीआई को, यानी पीटीआई से 50% वोट जो है वो PMLN का ज्यादा है। ये गैप खासा बड़ा है। अब देखिए उसमें जो बाकी फैक्टर हैं, रिसेंटली इंट्रोड्यूस्ड फैक्टर, वो कितना इम्पैक्ट क्रिएट करते हैं, ये एक डिसाइसिव फैक्टर होगा। हाँ, और ये जो इंडिपेंडेंस की कहानियां हैं ये आगे जाकर बड़ा मुश्किल साबित हो सकती हैं, लेकिन इस पर ज़रा गुफ्तगू करेंगे जैसे जैसे दिन आगे बढ़ेंगे। अमार, जैसे रसी साहब ने अभी एक मुहावरे का इस्तेमाल किया और बिल्कुल सही कहा कि जो इंटैक्ट है वो इंटैक्ट है और ये कब्र तक जाता है ये तासुब। हैविंग सेड दैट, आपको नहीं लगता कि फिर जुमे का फैसले की तरफ जब सबकी नज़रें हैं तो क्या जुमे को जो भी फैसला आता है, हक में आए या ना हक में आए, उसका कोई असर नहीं पड़ेगा इंतखाबात 2018 पर फॉर PMLN? देखिए, मुस्लिम लीग नवाज जो है ना, वो इस फैसले के हवाले से विन विन पोजीशन में है। फ़र्ज़ कीजिए कि उन्हें रिहा कर दिया जाता है, ये केस ख़त्म किया जाता है, कोई इल्ज़ामात नहीं लगते, तो उनके पास प्ली क्या होगी, वो क्या कहेंगे? जाहिर है वो ये बात कहेंगे कि वो जो हम हमेशा से कहते थे कि हम साफ़ हैं, शफाफ हैं, हमने कोई करप्शन नहीं की, हमारी कोई गलती नहीं है, हमें टारगेट बनाया जा रहा है, हमें निशाना बनाया जा रहा है, वो ये बात कहेंगे और ये बात लोगों तक पहुंचेगी और उसका उन्हें फ़ायदा होगा। और दूसरी सिचुएशन ये है कि फ़र्ज़ कीजिए उन्हें कैद में डाल दिया जाता है और उस वैसी जेल में वो जाते हैं। उस सिचुएशन में उनका फ़ायदा जो है दुगना तिगना है। जो पंजाब के अवाम का इस वक्त रुझान है और जिस तरह वो रिएक्ट कर रहे हैं, उसमें जेल जाना और नवाज शरीफ के उस नरेटिव के बाद के 70 साल से यही हो रहा है कि अपने प्राइम मिनिस्टर को आप रहने नहीं देते, आप उन्हें करप्ट, काफिर और गद्दार कहते हैं, मुझे क्यों निकाला और खलाई मखलूक वाला, ये बात लोगों के जहनों में किसी ना किसी तरह दर आई है। तो जेल जाने का नवाज शरीफ को बेइंतहा फ़ायदा होगा। इलेक्शन कैंपेन में फिर उन्हें कोई रोक नहीं सकता। दूसरी बात जो सर्वेस की इसमें हुई है इब्तिदा में, अगर आप चाहें तो मैं उस पर थोड़ा सा कमेंट ये करना चाहूँगा कि सर्वेज बहरहाल सर्वेज होते हैं, उनसे डिसएग्री किया जा सकता है, वो टोटल पॉपुलेशन के रिप्रेजेंटेटिव नहीं होते, उनका एक सैंपल साइज होता है और उसके मुताबिक करते हैं। मैं ये तो मानता हूँ कि PMLN ने पंजाब में अपनी हुकूमत, अपना इक़्तिदार और अपना वोट बरकरार रखा है। जिस बात से मैं डिसएग्री करता हूँ, एंड आई कैन लॉजिकली गिव यू पॉइंट्स, कि तहरीक इंसाफ ने नेशनल लेवल पर गेन किया है, इसलिए कि देखिए बहुत सारी बातें ऐसी हैं कि जिन पे हमें सोचना चाहिए। तहरीक इंसाफ की लहर 2013 में थी, उस वक्त तहरीक इंसाफ ने 29 सीटें ली थी। अब लहर नवाज शरीफ की है, उस वक्त नवाज शरीफ ने 125 सीटें ली थी।
تو اس کا مطلب ہے کہ اب تحریک انصاف کی سیٹیں کم ہونی چاہیے, مسلم لیگ نون کی سیٹیں بڑھنی چاہیے. عام آدمی سے اگر آپ بات کریں تو میں کسی ایسے شخص کو نہیں جانتا کہ جس نے مسلم لیگ نون کو پچھلے الیکشن میں ووٹ دیا اور اس دفعہ تحریک انصاف کو ووٹ دینا چاہتا ہے. لیکن میں بہت سے ایسے لوگوں کو جانتا ہوں کہ جنہوں نے 2013 میں عمران خان کو ووٹ دیا اور اب متنفر ہو کر, بدظن ہو کر وہ تحریک انصاف کو ووٹ نہیں دینا چاہتے. تو یہ بہت ساری انڈیکیشن ہے جو اس بات کا ثبوت دیتی ہیں کہ نیشنل لیول پر گین انہوں نے کوئی خاص نہیں کیا. امان, آپ ضرور ڈس ایگری کر سکتے ہیں, لیکن پولز کا بھی ایک طریقہ ہوتا ہے کرنا چاہتا ہوں. ہاں, ایک سائنس میں ہے. ایک تصحیح آپ کی ضرور کرنا چاہتا ہوں کہ اب جو ہے تحریک انصاف کو تحریک انصاف نہیں کہنا چاہیے, اب اس کو مسلم لیگ کاف کہنا چاہیے. اس لیے کہ جب نہیں سیریسلی میری تصحیح نہ کریں تو پورے پاکستان کو کرنی پڑے گی اگر آپ کی یہ وہ جس طرح لوگ اکٹھے پیپلز پارٹی کیوں نہ کہا جائے؟ نہیں, پیپلز پارٹی پھر بھی جمہوری جماعت تھی, لیکن یہ مسلم لیگ کاف ہے جو ہر دور میں کسی نہ کسی شکل میں بنتی رہی ہے. جو سمجھنے کی بات ہے, جو نواز شریف کا نیریٹو جس طرح پینیٹریٹ کر رہا ہے, اٹ از بیانڈ الیکٹیبلز. لیکن میں آپ کو ایک بات بتاؤں, میں ایک بات بتاتی ہوں کیونکہ مسرور شاہ صاحب سے بھی ذرا لوں اور اس میں صرف اتنا سا کامنٹ کروں گی. اٹ مائٹ بی واٹ یو آر تھنکنگ کہ دیکھیں یہ بھی سوچنا چاہیے ایک ووٹر کو, یہ بھی سوچنا چاہیے, ہم جتنے بھی 4 اس نشست میں ہیں ہم چاہتے ہیں کہ ووٹر جو ہے وہ پرفارمنس کی بنیاد پر دے, وہ یہ سوچ سمجھ کر اپنے اس حق کا استعمال کرے کہ کون سی جماعت منشور ان کا کیا ہے, وہ اس کے اوپر عمل کریں گے کہ نہیں, 5 سال ان کی زندگیاں اور اس ملک کو آگے لے کر جائیں گے یا نہیں. بٹ رضی صاحب کی وہ بات جو انہوں نے ابتدا میں کہی وہ ابھی بھی اس ملک میں کاؤنٹ کرتی ہے. سو مے بی کیونکہ یہ پولز جب ہوتے ہیں تو بہت زیادہ ایک سیمپل جو لیا جاتا ہے اور اس کی ایک پوری سائنس ہے, تو آج آپ کو وہی مل رہا ہے جو پاکستان میں ایک عام ووٹر سوچتا ہے. سو مے بی ہی اور شی از ناٹ تھنکنگ لائک اس. مسرور شاہ صاحب, جیسے عمار نے بھی کہا کہ فائدہ ہوگا نون لیگ کو, سو یہ جو چھوٹی چیزیں ہوئی ہیں, چھوٹی تو نہیں کہوں گی, دیکھیں عوام کو جو براہ راست تکلیف کل پہنچی لاہور میں اور بہت تنقید کی, سوشل میڈیا بھرا ہوا تھا تصاویر سے, اس کے علاوہ جو ان کے اپوننٹس ہیں پی ایم ایل این کے, انہوں نے بھی بہت بری طرح سے ان کو کرٹیسائز کیا ہے آن دا نیم آف ڈیولپمنٹ جو کچھ سامنے آیا. یو تھنک کہ دس پرفارمنس پہ بھی ووٹر جو ہے وہ کبھی نہیں دیکھتا, کوئی ذی شعور پڑھا لکھا تو سوچے گا. ایک ریکویسٹ ہے, آپ مسرور صاحب سے تفصیل سے جواب لیں, لیکن جب ان کا جواب ختم ہو جائے تو آئی ووڈ لائک ٹو ایڈ فیو اوکے, شور بات جی. یہ ہے کہ ایک تو جو لاہور کا جو یہ بارشوں کا واقعہ ہے, یہ بھی کہہ دینا سارا نون لیگ پہ ڈال دینا بھی ذرا زیادتی ہوگی, کیونکہ دیکھیے بارشیں جو ہیں یہ غالباً میں کل پڑھ رہا تھا کہ کوئی 1930-40 کے بعد جو ہے کوئی اتنی زیادہ ہیوی رینز ہوئی ہیں, اور پچھلے 5 سال میں بھی بارشیں ہوتی رہی ہیں, اور میرے خیال میں نون لیگ گورنمنٹ نے اس کو ٹیکل کرتے تھے, مونسون کا پلان ہوتا تھا, اور اگر بارشوں کے اوپر ہی ووٹر نے ڈیسائیڈ کرنا ہے تو پھر تو خیبر پختونخوا میں بارشیں ہوئی تھیں, لوگوں کی لاشیں پانی میں تیر رہی تھی پشاور میں, اور ان کا وزیر اعلیٰ پرویز خٹک یہاں پہ کنٹینر پہ ٹھمکے لگا رہا تھا. اگر پرفارمنس کی بیس پر کرنا ہے, دیکھیں بارشیں تو قدرتی کام ہے, اللہ کی طرف سے آئی ہیں. جو پشاور کا حال, میں ابھی اس پروگرام کے لیے پشاور سے آیا ہوں, یقین مانیے آپ کو دونوں گورنمنٹ کا پی ایم ایل این اور پی ٹی آئی کا موازنہ کر دیتا ہوں کہ پشاور میں موٹر وے سے اسلام آباد 1.5 گھنٹہ لگا مجھے, اور پشاور کے اندر سے موٹر وے تک آنے تک مجھے 2.5 گھنٹے لگے. جو پشاور بی آر ٹی کے نام پر جو ہے پشاور کو ادھیڑ دیا ہے, سڑکیں نام کی نہیں ہیں, ادھر مس مینجمنٹ انتہا ہے. وہ کارکردگی 5 سال کی عمران خان کی پی ٹی آئی کی سڑک پہ چیخ چیخ کر اپنی گواہی دے رہی ہے. وہ پروجیکٹ کمپلیٹ نہیں ہوا ہوگا نا ابھی, نہیں وہ مس مینج ہوا ہے. انہوں نے کہا تھا کہ ہم اپنی گورنمنٹ کے دوران وہ پروجیکٹ ختم کر دیں گے, وہ ختم ہونے کے قریب نہیں ہے. سارا پروجیکٹ کھلا پڑا ہوا ہے شہر, اور جو مین روڈ تھی جو آلریڈی وائڈ تھی وہ بھی مس مینجمنٹ چھوٹی کر دی ہیں. کہیں جاتے ہیں آگے پتہ لگتا ہے یا تو پانی کا ریزروار ہے, پھر ڈیزائن چینج کر دیتے ہیں, کاسٹ اسکلیٹ ہو گئی ہے. ابھی نیب نے بھی اس کے اوپر نوٹس لے لیا ہے. کہنے کا مقصد یہ ہے, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ہمارا ووٹر انفارچونیٹلی ابھی تک اتنا میچیور نہیں ہوا کہ وہ پرفارمنس کی بیس پر ووٹ کر سکے. صحیح لگتا یہی ہے کہ پشاور میں شاید پی ٹی آئی سیٹیں نکال لے, اتنے برے حالات میں بھی. لاہور میں جتنا پانی ہے اتنے برے حالات میں پی ایم ایل این والے بھی سیٹیں نکال لیں, کیونکہ یہاں پر لوگ پرسپشن اور جو اور فیکٹرز ہوتے ہیں ایکسٹرینیس,
अनफॉर्चुनेटली हमारे मुल्क में मजहब का गलत इस्तेमाल होता है इलेक्शन में अपनी सियासी पॉइंट स्कोरिंग के लिए। इलाके में जो जात बिरादरी का सिस्टम है वो इस्तेमाल हो रहा है। फिर जो एक टिपिकल वोटर है उसकी सही की क्या है वोट देने की, कोई मंशूर उठा के नहीं पढ़ता कि इसका मंशूर क्या है। वो देखता है कि जब इसके वालिद फोत हुए थे ये जनाजे पर आया था कि नहीं आया था, जब इसका भाई गाड़ी चोरी करते हुए पकड़ा गया इसने एसएचओ से उसको छुड़वाया कि नहीं छुड़वाया। जब वोटर की ये थिंकिंग होगी, क्राइटेरिया होगा वोट देने का, तो उसको लीडर ही ऐसे नवाज शरीफ, जरदारी और इमरान खान जैसे मिलेंगे। नहीं, और फिर दूसरी ये कि वोटर का शऊर उजागर करने के लिए अब तक जितनी भी हुकूमतें रही हैं, देखिए ना तालीम का निज़ाम कैसा रहा है, तालीम हम कितनी देते हैं, हमारी पूरी कौम लिटरेट कितनी है, तो वो शऊर तो आएगा भी एजुकेशन से। बात बताऊं, नाते तालीम देखें, ये जितने लोग अब मिसाल के तौर पर इमरान खान जितना भी गलत काम कर दे, बड़े पढ़े पढ़े लिखे लोग उसके तर्जुमान उसके लोग हैं जो उसको डिफेंड करेंगे। नवाज शरीफ जितनी बड़ी चोरी कर दे, पढ़े पढ़े लिखे लोग उसको डिफेंड करेंगे आंखें बंद करके। इसी तरह बिलावल, वो कल का बच्चा जो गलत बात करेगा, पढ़े पढ़े लिखे एतजाज हसन जैसे लोग सारे लाएंगे कि जी आप हुजूरे वाला सही कह रहे हैं। तालीम का मसला नहीं है, शऊर की कमी है, शऊर की कमी है। अच्छा जी, आप ऐड कर लें बिकॉज़ देन आई एम गोइंग इन फॉर अ ब्रेक। जी जी। अच्छा देखिए, बारिशों वाला जो लाहौर का मसला है ना, आपको पता है कि जितनी बारिश हुई है, ये बारिश इससे पहले 1996 में इतनी बारिश हुई थी, और इस वक्त अगर आप लाहौर की हालत देखें तो लाहौर बिल्कुल ठीक हो गया जो, और ये कुदरती आफत के तौर पे आना चाहिए। इतनी ज़्यादा बारिश कुदरती आफत के तौर पे आई है। मुझे दुख उन सियासतदानों का होता है जिस तरह इमरान खान साहब गए और उन्होंने गुज़िश्ता 5 साल लाहौर की डेवलपमेंट पे ना कोई बात की, ना पुलों की कंस्ट्रक्शन पे बात की। मुझे ये लोग सियासी गिद्ध लगते हैं कि कोई आफत आ जाती है तो ये लाशों को नोचने पहुंच जाते हैं। ये क्या तरीका हुआ? अगर आपके 5 साल के ट्रैक रिकॉर्ड में मौजूद हो कि आप पंजाब की, लाहौर की बेहतरी के लिए कुछ करना चाहते हैं तो फिर तो बात ठीक है। आप अचानक किसी जगह के मालिक या खुदा बनने की कोशिश कर रहे हैं तो वोटर उस पर रिएक्ट करता है। ओके, अमर, आप लोगों ने 96 के बाद बिल्कुल आप सही कह रहे हैं कि रिकॉर्ड तोड़ बारिश हुई। मैं बैरिस्टर साहब की भी बात मान लेती हूँ, आपकी भी मान लेती हूँ, महकमा मौसमियात भी कह रहा है, मुझसे भी कुछ पूछ लें। जी रजी साहब, लेकिन दुनिया में मतलब जैसे न्यूयॉर्क में सैंडी आया था या इस तरह के वो आप कहते हैं ना वावरोले आना, तो वो फिर डिफरेंट चीज होती है। दिस इज जस्ट रेन, और वो चाहे कराची हो, चाहे लाहौर हो या पेशावर हो। भाई हम किस किस्म का इंफ्रास्ट्रक्चर क्या कभी नहीं सोच कर बनाते कि एनीथिंग कैन हैपन विद क्लाइमेट चेंज, और फिर हमें ये रिकॉर्ड का रोना नहीं रोना होगा। अच्छा, इसमें नादिया, अगर मैं रजी साहब की बात से पहले थोड़ा सा कुछ बात करना चाहता हूं। रजी साहब को पहले रिस्पॉन्ड करने दें अम्मार, लेट रजी साहब ऐड इन फर्स्ट। जी ओके, देखिए मैं थोड़ा सा डिटेल में करना चाह रहा हूँ। मैं चूंकि मैं पूरे इशू से निपटा हूँ तो इसलिए 2 मिनट मुझे दीजिएगा। देखिए, ये केयर टेकर हुकूमत की रिस्पॉन्सिबिलिटी थी कि वो इन बारिश के बारे में प्लान करती, क्योंकि वो वेल बिफोर इन पावर थी। लेकिन हम चूंकि पीटीआई का ये नरेटिव है कि ये चीफ मिनिस्टर का काम नहीं होता, ये लोकल बॉडीज़ का काम होता है। तो लोकल बॉडी किसने जो है वो सस्पेंड करवाए हैं? जिस पार्टी ने सस्पेंड करवाए हैं वही इस क्राइसिस की जिम्मेदार है। मैं इससे आगे कुछ नहीं कह रहा, हमारे नाजरीन ज्यादा अक्लमंद हैं। लेट्स गेट आउट ऑफ द रेन। एक ब्रेक लेने दीजिए, ब्रेक का बार बार कहा जा रहा है। ब्रेक से जब हम वापस आएंगे, नवाज शरीफ साहब वापस आएंगे या नहीं, ये भी एक बहस चल रही है। क्या नून लीग बॉयकॉट कर सकता है इलेक्शंस? आज बिलावल भुट्टो जरदारी कह रहे हैं ऐसा नहीं करना चाहिए। सो इज दैट आल्सो अंडर डिस्कशन? आप लोग जहां बैठे हुए हैं वहां पर चहमगोइयां ज्यादा हैं। सो लेट्स हैव दिस फ्रॉम यू जेंटलमैन राइट आफ्टर दिस वेरी शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक। इंतखाबात 2018 जुमे का फैसला, रिजवान रजी साहब, अम्मार मसूद साहब और बैरिस्टर मसरूर शाह से हम बात कर रहे हैं कि इस इंतखाबी मुहिम में जिस तरह से सियासी जमातें और उनके कायदीन एक दूसरे के खिलाफ इलेक्शनरिंग कर रहे हैं, ज़ाहिर है उनका हक भी है, लेकिन कौन कौन से पॉइंट्स के ऊपर पॉइंट स्कोर किया जा रहा है। जो बात कर रही थी मैं, रजी साहब ब्रेक से पहले आपसे आगाज़ करूँगी। ये जो बार बार कहा जा रहा है कि ऑप्शंस ओपन है, शहबाज शरीफ साहब ने भी कहा था, एक तो ये फरमाइएगा, क्या आप समझते हैं कि नवाज शरीफ साहब वापस पाकिस्तान नहीं आने वाले?
اور دوسری بات یہ کہ کیا نون لیگ میں یہ ڈسکشن کہیں ہے کہ whether they are going to contest the elections or not, یا لاسٹ مومنٹ پہ وہ بوائیکاٹ کر دیں گے؟ دیکھیے یہ تو ڈسکشن جو ہے یہ شاید کسی لیول پہ ہوئی بھی ہو اس حوالے سے جب بہت زیادہ چیزیں بڑی تھیں، لیکن میرا نہیں خیال ایسا ہونے جا رہا ہے کیونکہ اس کو بڑی جلدی سنب کر دیا گیا نمبر 1، کیونکہ جو الیکشن کا بائیکاٹ کرتے ہیں ان کا پاکستان کی سیاسی تاریخ کے اندر ان کا حشر بڑا برا ہوتا ہے۔ پیپلز پارٹی جو ہے وہ 1985 کے بائیکاٹ کے بعد دوبارہ پنجاب کے اندر گین نہیں کر پائی اپنی وہ پوزیشن جو 77 میں اس کو حاصل تھی، تو اس لیے پی ایم ایل این جو ہے وہ اس طرح کا کوئی ایڈونچر نہیں کرنا چاہے گی کہ وہ بالکل میدان چھوڑ کے باہر نکل جائے۔ ابھی تک کے تمام سرویز ان کی جو ہولڈنگ ہے اس کو سپورٹ کر رہے ہیں کہ وہ پنجاب کے اندر کم بیک کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں، ایک بات۔ دوسری بات یہ ہے کہ جو بھی فیصلہ آئے گا اس کا میں اس کے اوپر نہیں جانا چاہ رہا کہ کیا آئے گا، لیکن جو بھی آئے گا اس سے پہلے نواز شریف جو ہے وہ بہت کچھ اپنے ووٹر کو بتا چکا ہے جو کہ اسے بتانا چاہیے تھا، ایک جسے کہنا چاہیے بڑے اسٹریٹ فارورڈ کروڈ لینگویج کے اندر آپ کہہ دیں وہ یہ کہ میرے ساتھ ظلم ہو رہا ہے، مجھے ٹارگٹ کیا جا رہا ہے اور میں اکیلا ہوں اور سارے میرے خلاف ہیں۔ یہ بھی تاثر نواز شریف صاحب نے اپنے ووٹر تک پہنچا دیا ہے اور وہ ایڈریس اپنے ووٹر کو کرتے ہیں، انہیں پی ٹی آئی کے ووٹر کو اپنی طرف نہیں لانا۔ لہٰذا اور پھر جو سب سے بڑی مظلومیت کا سمبل ہے، ہم اپنے 1400 سال سے بھی اس کو ریلیٹ کر سکتے ہیں، اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادی سے بھی ریلیٹ کر سکتے ہیں، لیکن وہ اپنی بیٹی کو اپنے پولیٹیکل ہیئر کے طور پہ وارث کے طور پہ آگے لے کے آئے ہیں، اور ان کی بیٹی جب یہ کہے گی نا کہ میرے باپ کے ساتھ ظلم ہوا ہے تو اس کے پولیٹیکل ڈائنامکس کے ساتھ ساتھ ریلیجو کلچر ڈائنامکس بھی اور بدل جاتے ہیں اور ان کا ووٹر جو ہے وہ زیادہ مضبوطی کے ساتھ، ہماری سوسائٹی میں ویسے بھی باپ بیٹی کا رشتہ بڑا ایموشنل ہوتا ہے تو وہ زیادہ مضبوطی کے ساتھ اپنی پارٹی کے ساتھ جڑ جاتے ہیں یا جڑے ہوئے ہمیں محسوس ہوتے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ فیصلہ جو بھی آئے پولیٹیکلی نواز شریف نے جو گین کرنا تھا اس فیصلے سے، اس کی ہیئرنگ سے وہ کر چکے ہیں، اور اب اگر انہیں واپس آ کے جیل بھی جانا پڑتا ہے تو وہ اس کے اندر ایڈ اپ تو ہو سکتا ہے لیکن وہ نہیں ہو سکتا۔ ایک بات میں یہاں پہ پانی کے حوالے سے بڑی معذرت کے ساتھ کرتا چلوں، واسا سے میں نے کانٹیکٹ کیا، انہوں نے کہا جی ہمارا ایس او پی ہے کہ جب بارش رکے گی یعنی جب آخری قطرہ ٹپک جائے گا تو ہم 4 گھنٹے لیں گے آپ کو پورا سڑکیں کلیئر دینے میں۔ تو میں نے کہا جی کہ شہباز شریف صاحب کے کیا فرق ہوتا تھا؟ انہوں نے کہا جی وہ چونکہ خود تشریف لے آتے تھے تو وہ 4 گھنٹے کا ٹائم 2 گھنٹے میں محدود ہو جاتا تھا، لیکن اب ہمارا جو اوریجنل ایس او پی ہے اس کے مطابق، اور میں کل اپنے اسٹوڈیو جانے کے لیے جب گھر سے نکلا ہوں، بارش 1 بجے ختم ہوئی ہے، میں 3 بجے گھر سے نکلا ہوں، مجھے راستے میں کہیں پانی نظر نہیں آیا۔ ہو سکتا ہے لوگ کہتے ہیں آپ امیر علاقے میں رہتے ہیں اس لیے نظر نہیں آیا، لیکن مجھے نظر نہیں آیا، اور میں اپنے آفس گیا ہوں، آفس سے پھر دوسرے اسٹوڈیو گیا ہوں، اس تمام عرصے میں مجھے پانی کا سامنا نہیں کرنا پڑا۔ رضی صاحب، were you among those undecided people جن کی اب ڈیسیشن مجھے کہیں اور جاتی نظر آ رہی ہے؟ نہیں، میں تو صرف وہ بتا رہا ہوں جو میرے ساتھ کل بیتی ہے۔ صحیح، بالکل صحیح۔ اس لیے تھوڑا سا اس کو ڈسکشن کو ہٹا دیا جائے۔ چلیں ٹھیک ہے، مجھے عمار یہ فرمائیے گا، آپ دیکھ رہے ہیں نواز شریف صاحب کا واپس آنا؟ فواد چودھری تو جیسے کہتے ہیں، ظاہر ہے کہ ہی از فرام دی اپوزیشن آلسو، کہ نواز شریف صاحب اب واپس نہیں آئیں گے بیکاز فرائیڈے کو ان کا فیصلہ آ رہا ہے۔ میرے خیال میں ایسی کوئی بات نہیں ہے، اگر نواز شریف صاحب واپس نہیں آئیں گے تو انہیں یہ سمجھ ہونا چاہیے کہ اس کے ساتھ ہی ان کی سیاست ختم ہو جائے گی۔ اگر وہ اس موقع پہ باہر بیٹھے رہیں گے، ملک کی سیاست میں پارٹیسپیٹ نہیں کریں گے تو پھر ووٹر ڈس اپوائنٹ ہوگا اور پھر دوبارہ ان کے آنے یا نہ آنے کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ ایک اس ڈسکشن میں خیر بارش کے حوالے سے ہی بہت سی بات کرنی ہے۔ ایک آپ نے جب اپنا سوال رضی صاحب سے کیا تھا تو اس میں بہت اہم نقطہ یہ تھا کہ کن باتوں پر پوائنٹ سکورنگ ہو رہی ہے، وہ اس کا میں کچھ ضرور بات ہے کہ ہمارے ہاں ہمیشہ پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ تو ہر جگہ چلتی رہتی ہے، لیکن جو سب سے کبھی فارم پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ کی ہم نے ان الیکشنز میں دیکھی ہے یا ریسنٹ پاسٹ میں دیکھی ہے وہ بیگم کلثوم نواز کی صحت کے حوالے سے دیکھی ہے۔ اس سے بڑا ظلم نہیں ہو سکتا، اور یہ مثلا کسی بھی شخص کی بیوی یا ماں اگر بستر مرگ
مرگ پر ہے, اس کو وینٹیلیٹر لگا ہوا ہے, تو ہم سب جانتے ہیں کہ اس کی فیملی کس مرحلے سے گزر رہی ہے, اور ہمارا اخلاقی, سماجی, معاشی, معاشرتی رویہ یہ ہوتا ہے کہ ہم ایسے لوگوں کے ساتھ دل جوئی کریں. مجھے بہت سے لوگوں کی باتیں بڑی تکلیف دہ لگی. بیرسٹر اعتزاز احسن کو میں بہت لائک آدمی سمجھتا تھا, ان کو ویٹیج دیتا تھا, لیکن جس طرح کی بات انہوں نے کی ہے اس کے بعد سے مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ سیاست کس نہج پہ چلی جائے گی. اور پی ٹی آئی کے لوگوں کی جانب سے آپ کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ عمران خان نے اپنی والدہ کے نام پر ہسپتال بنایا, سارے پاکستان نے ایک بیٹے کی ماں سے محبت کی بنیاد پر چندہ دیا, وہ ہسپتال بنوایا. نواز شریف صاحب نے اس کے لیے زمین دی, 50 کروڑ روپیہ دیا. اب مریم نواز کی اگر والدہ بیمار ہے تو آپ اس طرح پوائنٹ سکورنگ کریں گے, اتنے بیہودہ مذاق کریں گے کہ مثلا اس سے تو بہت بہتر ہے کہ اس قسم کے گن میں پڑا ہی نہ جائے. ہاں, مثلا یہ بات آپ نے بالکل ٹھیک کہی امان. اور بیرسٹر صاحب, ویسے 2013 کے الیکشن میں اور 2018 کے الیکشن میں یہ بہت بڑا فرق اگر ہم اس کا تجزیہ کریں تو نظر آتا ہے. اس وقت 2013 میں یقین کریں لوڈ شیڈنگ سب کے زبان پر تھا, لوڈ شیڈنگ, لوڈ شیڈنگ, لوڈ شیڈنگ. اس وقت بہت ذاتیات پر الیکشن لڑے جا رہے ہیں اور بلو دا بیلٹ ہٹ کرتے ہوئے بہت ہمیں نظر آیا ہے. دیکھیں, بڑے افسوس کی بات ہے کیونکہ جب چارٹر آف ڈیموکریسی ہوا تھا جی, اب وہ کتنا امپلیمنٹ ہوا نہیں اور بات ہے. ایک بات ضرور تھی کہ جو 90s کی سیاست جو ایک لفظ بن گیا ہے کہ جو بلو دا بیلٹ ذاتیات پہ, شیخ رشید کی آپ لینگویج دیکھیں جو محترمہ کے بارے میں بات ہوتی تھی, اس سے سیاسی پارٹیوں نے کنارہ کشی اختیار کی, ایشوز کے اوپر آئے, کوئی ایک لیول آف ڈسکشن ذرا امپروو ہوا. بالکل. لیکن عمران خان نے انفارچونیٹلی یہ دھرنے کے دنوں میں وہ ڈسکشن کا لیول بہت نیچے گرا دیا اور بہت بازاری قسم کی لینگویج جو ہمارے ایوانوں میں بھی, سیاسی لیڈروں نے بھی, اور نیچرلی جب ایک سیاسی لیڈر پارٹی کا وہ جس قسم کی زبان استعمال کرے گا تو پھر اس کے جو سیکنڈ ٹیئر, تھرڈ ٹیئر لیڈرشپ ہوگی وہ سے بھی 2 ہاتھ آگے جائے گی. اور وہ جو الیکشن ایئرنگ کا جو بیسس ہونی چاہیے کہ منشور, دس از دا 5 year plan for all of you, ہم آپ کو یہ دیں گے, یہ دیں گے, یہ دیں گے, وہ نہیں مجھے نظر آ رہا. اس کی وجہ یہ ہے کہ جب کسی پارٹی کے پاس کچھ بیچنے کے لیے نہ ہو, مطلب اب عمران خان لاہور کا دورہ کر رہے ہیں, بارشوں کا بڑا درد ہے ان کے دل میں, لیکن کیا وہ یہ کہہ سکتے ہیں لاہور میں کھڑے ہو کہ میں لاہور کو پشاور بنا دوں گا؟ وہ ایسا نہیں کہہ سکتے. تو بات یہ ہے کہ, اور دوسری بات بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے کہ جب آپ, میں بار بار سٹریس کر رہا ہوں کہ جب آپ مذہب کا غلط استعمال کریں گے سیاست میں, چاہے وہ ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وسلم ہو, ایک دوسرے کو غدار ڈکلیئر کرنے کی بات ہو, کسی کو انڈیا کا یار بتا رہے ہیں, کسی کو کافر بنا رہے ہیں, یہ بہت زیادہ یہ ہولو چیز ہے. دیکھیں نا, مسئلہ یا ووٹ ڈالنے پر جنت بھی دی جا رہی ہے, جنت میں گھر بنائیں, ایگزیکٹلی, ووٹ ڈالیں اور جنت میں گھر بنائیں. دوسری بات یہ ہے کہ یا علماء کرام کچھ سو کالڈ وہ فتوے دے رہے ہیں کہ اس پارٹی کو ووٹ دینا حرام ہے, اس پارٹی کو ووٹ دینا جو ہے وہ حرام نہیں ہے. دیکھیں, مسئلہ یہ ہے کہ ہمارا ووٹر کیا کرتا ہے کہ وہ ان کاموں میں پڑ جاتا ہے جو اللہ کے کام ہے. اگر کسی شخص کا ایمان کمزور ہے, کسی شخص نے نماز نہیں پڑھی تو اس کا تو ایمان مضبوط ہے نہیں, وہ کام اللہ اس سے قبر میں پوچھے گا, ہم نے نہیں پوچھنا. جو ہمارا کام ہے, ہم نے ووٹ اپنے لیڈر سے پوچھنا ہے کیا تم ہمارے لیے ڈیولپمنٹ کر سکتے ہو, کیا تم ہمارے رائٹس کے لیے لڑ سکتے ہو, ہمیں بیسک فیسلٹیز. اس کا سوال اللہ اسے نہیں پوچھے گا قبر میں. اس کا جو ایمان ہے وہ اللہ کا کام ہے, ہمارا جو کام ہے ہم اس پہ اگر کنفائن رکھیں تو یقین مانے بڑی اچھی لیڈرشپ اوپر بڑھ کے آئے. Okay, this is the last segment that we're going into. We have to take a break because last 4 minutes مجھے بتائے جا رہے ہیں, the discussion went so long کہ ان 4 منٹ میں زرداری صاحب نے جو کیلکولیشن کی ہے اس پر آپ تینوں کا نقطہ نظر میں جاننا چاہوں گی. Let's take a break. سب سے زیادہ تنگ کر رہا ہے, چلو جی.
5 साल में ऑलराइट जी, वेलकम बैक अपने इस आखिरी सेगमेंट में। हाउ कैन वी मिस जरदारी साहब, क्योंकि वो एक मंझे हुए सियासतदान रहे हैं। जिस तरह से साबिक सदर ने 5 साल गुजारे, सबके सामने है, मुफाहिमत भी की, दुश्मनों को दोस्त भी बनाया। रजी साहब, आप क्या समझते हैं? उन्होंने जो ये इंटरव्यू देते हुए कहा कि कुछ भी हो, किसी की भी हुकूमत बने, लेकिन बनाने के लिए पीपल्स पार्टी के साथ बैठना पड़ेगा, बात करनी पड़ेगी, ज़रूरत भी पड़ेगी। यू थिंक हिज कैलकुलेशन इज़ राइट? जी, जरदारी साहब जो हैं उनका पाकिस्तान की सियासत की नब्ज़ पर हाथ है, उनसे इख्तलाफ भी किया जा सकता है, बहुत सारे लोगों को है, लेकिन उन्होंने इसी इंटरव्यू में एक कौमी हुकूमत की तरफ भी इशारा किया, और ये उनका फिक्रा भी उसी को, जो उनका अगला आर्गूमेंट था कि ज़्यादा बेहतर है कि एक कौमी हुकूमत वजूद में आए जिसके नतीजे के अंदर सारे मामलात हल करने के लिए सारी पार्टियाँ एक प्लेटफॉर्म के ऊपर हों। कल PMLN भी लाहौर में अपना मंशूर पेश कर रही है, लेकिन मेरी एक वन लाइनर रिक्वेस्ट होगी तमाम पॉलिटिकल लीडरशिप से कि ज़िंदगी जो है वो अपनी खूबियों पे गुजारी जाती है, दूसरे की खामियों पे नहीं। और अब ये बंद कर दीजिए कि फ़लाना ये कर गया, फ़लाना ये कर गया। आप बताइए, आपने क्या किया? सही सही, आप क्या कहेंगे अम्मा जरदारी साहब की इस कैलकुलेशन पे? और अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ये ज़रूरत पेश आती है इंतखाबात के बाद, तो आप देखते हैं ये होते हुए? देखिए, मार्केट में बहुत सारी कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज चल रही हैं। एक थ्योरी तो ये है कि फ़र्ज़ कीजिए नवाज शरीफ साहब 120-130 सीटें PMLN ले जाती है, तो उन्हें जो 10 सीटें मज़ीद चाहिए होंगी हुकूमत बनाने के लिए, वो 10 सीटें इन्हें नहीं मिलेंगी। ना आज़ाद अरकान इनके साथ मिलेंगे, ना फाटा इनके साथ मिलेगी, ना MQM इनके साथ आएगी, ना पीपल्स पार्टी इनके साथ आएगी। दूसरी थ्योरी ये है कि 70-80 सीटें नवाज शरीफ साहब की, 30-40 सीटें पीपल्स पार्टी की, बाकी सारी हमारी। तीसरी थ्योरी ये है कि इमरान खान और पीपल्स पार्टी मिलकर एक हुकूमत बना लेंगे और उसमें दीगर जमातें भी शामिल कर लेंगे। मेरे ख्याल में ये सब कुछ डिसाइड होगा जुमे को नवाज शरीफ के फैसले के तौर पे, क्योंकि अगर वोटर इन्हें ओवरवेलमिंग मेजॉरिटी देता है तो फिर उसके बाद किसी और जमात का कोई हक नहीं रह जाता हुकूमत बनाने का। जो सर्विस के हवाले से बात हुई और मसरूर शाह साहब ने भी बात की कि देखिए, इन्होंने कुछ जिक्र किया KPK की सूरत हाल का। KPK से इमरान खान मेजॉरिटी हासिल नहीं कर सकते, उनकी सीटें कम होंगी। पंजाब से आपने सर्वे देख लिया, पंजाब में कोई और पार्टी PMLN के मुकाबले में नहीं आएगी। सिंध में PMLN और PTI का वजूद नहीं है। कोयटा में, बलोचिस्तान की भी सिचुएशन और है। तो मुझे ये बताइए, PTI नेशनल लेवल पर कैसे गेन कर रही है? अब ये तो 25 जुलाई के बाद पता चलेगा अम्मार, तब हम आपसे तज्जिया करेंगे और तब हम बैठ कर एनालिसिस करेंगे। जी मसरूर शाह साहब, जरदारी साहब के स्टेटमेंट पर आप क्या कहेंगे? देखिए, जरदारी साहब का अगर पूरा स्टेटमेंट पढ़ें, ये स्टेटमेंट तो इतना रोंगटे नहीं खड़े करता। उस स्टेटमेंट का दूसरा हिस्सा सुन लें। वो कहते हैं कि मुझे तो कोई संजरानी साहब वजीर आजम बनते हुए नजर आ रहे हैं और जीप बहुत बड़ा डिसाइसिव फैक्टर होगा। तो ये देखें कि ये ना हो कि पीपल पार्टी भी हाथ मलती रह जाए, नून लीग भी हाथ मलती रह जाए और PTI और जीप मिलके हुकूमत बना ले। ओके, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस जेंटलमैन। इंशाल्लाह जैसे जैसे ये इंतखाबी मुहिम भी आगे बढ़ेगी, बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें सामने आएंगी और 25 जुलाई को पाकिस्तान फैसला करेगा कि अगले 5 साल के लिए इस जमहूरियत में किसको वो समझता है कि पाकिस्तान को और उनके मसाइल का हल करे और पाकिस्तान को आगे लेकर जाए। इजाज़त दीजिए, इंशाल्लाह फिर आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।